बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। स्टोरी मैंने एक ही शेयर करनी है। इस्लामाबाद में ईरान और अमेरिका के मुज़ाकरात हो रहे हैं। कौन आ रहा है या अभी तक नहीं आ रहा। कल से हमने उनको को 36 दफ़ा तो पहुँचा दी है। अब ईरान का ताज़ा तरीन मौक़िफ़ क्या है, लेकिन असल बेगैरती की जो कहानी है वो तो BBC ने अंदर की कहानी बता दी है, वो मैं आपको बताता हूँ। वो जल्दी से आप चैनल सब्सक्राइब कीजिए, जहाँ घंटी का निशान बना है उसे प्रेस कीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुँचती रहे। हमारे वाटर प्रोजेक्ट्स उन इलाकों में लग रहे हैं कि जहाँ लोग जोड़ों का पानी पी रहे हैं। आप अपने मरहूमीन के इसाले सवाब के लिए एक वाटर प्रोजेक्ट ज़रूर लगवाइए। आ जाइए भाई, मैं आपको इतनी मज़े की खबरें बताता हूँ आज ना। असल में अमरीकी आ रहे हैं, अमरीकी नहीं आ रहे, मुतवक्के तौर पे आ रहे हैं। हमारा तो सारा इस्लामाबाद पिंडी दोनों शहर बंद हैं। अब सुना है कि वो जो 26 नंबर पे नहीं है, दूर एक अड्डा है, उसको गालिबन आज खोला गया है, क्योंकि लोग कह रहे थे बिल्कुल बंद होके रह गया ना जी। बाहर कैसे जाएं, दूसरे शहरों में कैसे जाएं, काम काज के सिलसिले में जाना होता है, वापस आएँ तो कहते हैं वो अड्डा इस्तेमाल कर लो, बस अड्डा, और बाकी सब कुछ बंद है। ठीक हो गया ना। मतलब है कि रेड जोन में जो दफातर, सरकारी दफातर है ना, वो भी बंद हैं। सारे सरकारी मुलाजमीन भी घर बैठे हैं, स्कूल बंद हैं, सब कुछ बंद है, दुकानें बंद हैं, सब कुछ बंद है। ठीक है ना। और कोई एक रास्ता अगर खुला भी होता है, वो किसका दिल करता है वो निकलता ही नहीं है, बाहर भाई बाहर जाके जलील होना है। अच्छा, अब आप मैं बड़ी मज़े मज़े की स्टोरीज इस दौरान पढ़ रहा हूँ और देख रहा हूँ, इंटरनेशनल मीडिया को भी देख रहा हूँ, अपने मीडिया को भी देख रहा हूँ। ईरान ने तो अभी कहा है कि नहीं, हम तो अभी नहीं आते। अच्छा, इसमें जो सबसे मेरे लिए तशवीशनाक खबर है ना, वो ये है कि अब ईरान के अंदर से उनके सहाफ़ियों की, उनके मुख्तलिफ मीडिया की, इधर उधर सोशल मीडिया की ये आवाज़ें आने लग गई हैं कि भाई पाकिस्तानी हमारे भाई हैं, वो हमसे तो डिमांड कर रहे हैं, आप ये भी मान लो, ये भी मान लो, उनको कुछ नहीं कह रहे। हमने आपके कहने पर वो कह रहे हैं कि आबनाए हुर्मुज़ को खोला है, और आपके कहने पर हमने सिर्फ पाकिस्तान के कहने पे खोला है, और इन्होंने फिर ट्रंप ने नाकाबंदी लगा दी है। तो कल पता चला है कि हमारे हाफिज़ साहब ने, फील्ड मार्शल साहब ने ट्रंप से कहा भी है कि इसको भाई नाकाबंदी ख़त्म करो, क्योंकि ट्रंप साहब अगर ये नहीं करेंगे तो ये बड़े मसाइल हो जाएंगे। तो उन्होंने कहा मैं इसको कंसिडर करूँगा। उन्होंने क्या कंसिडर किया, थोड़ी देर के बाद कोई मीडिया टॉक की और उन्होंने कहा है कि नाकाबंदी तो बरकरार रहेगी। अब ईरान कह रहा है कि जब तक नाकाबंदी बरकरार रहेगी तब तक तो हम नहीं आएंगे। तो ये एक बड़ा अजीब व गरीब सा मखमसा है। तो अब वो कौन सी सूरत हाल है, अब बहुत सारे लोग कह रहे हैं भाई आप हमारे साथ डबल गेम कर रहे हो, इस तरह की। और वो अमेरिकन को शायद ये शक हो कि ये उनके ज़्यादा करीब है। तो ये असल में जो सालसी करा रहा होता है ना, उसका रोल बड़ा मुश्किल होता है, उसके लिए बड़ी मुश्किल होती है ये सारी चीज़ें। और ज़ाहिर है फिर आगे भी वो बंदा हो जो इतने बड़े मुल्क का जो सुपर पावर हो, उसका प्रेसिडेंट हो, उसमें ख़ुद को संजीदगी हो, वो कोई सोबर हो, कोई डिसेंट हो। इस मुल्क के डिसेंट प्रेसिडेंट भी रहे हैं, ऐसी बात नहीं है। लेकिन जब वो हो जिससे सारी दुनिया बशमूल अमेरिकन पनाह मांगे, तो फिर तो वो डेफिनेटली वो फिर इस तरह से फसाद ही होगा ना। वो तो ज़मीन पे एक इबलीस होगा ना, जिस तरीके से उसने पूरी दुनिया के लिए, अब तो पूरे, अब वो ब्राज़ील के, मैं लूला डी सिल्वा को सुन रहा था प्रेसिडेंट को, वो कह रहे थे भाई इससे पहले तो वो सब कुछ खुला था। हमें एक ऐसा सुपर पावर के प्रेसिडेंट से जो जल्दबाज भी है, जो कहते हैं, वो उसने कहा कि जो जाहिल भी है, तो वो उससे वास्ता है दुनिया को, और उसने पूरी दुनिया के अमन को तबाह बर्बाद करके रख दिया है। अब मुसीबत यह है कि उसको कोई कह ही नहीं सकता। तो अब ये वाली सूरत हाल है। लेकिन मैंने जो अब ये दो दो तीन खबरें जो आपके साथ शेयर करनी है ना, ऐसी खबरें आप यकीन करें, मैं देख रहा था राइटर्स की, BBC की, मैं बताता हूँ कि असल बेगैरती की कहानी तो BBC ने बयान की है। राइटर्स की एक खबर है कि खलीजी ममालिक को एतराज़ है। भाई खलीजी ममालिक को एतराज़ किस बात पे है? वो कहते हैं जी इन मुज़ाकरात पे हमें एतराज़ है। क्यों भाई? वो ये कह रहे हैं कि देखो ईरान के साथ आबनाए हुर्मुज़ पे तो बात हो रही है, यूरेनियम की हद मुकर्रर करने की भी बात हो रही है, ये बातें तो हो रही हैं, लेकिन जो मिसाइल प्रोग्राम है, जो बाकी उसकी ताकत है, उस पर किसी किस्म की बात नहीं हो रही। ये राइटर्स ने खबर दी है। ठीक हो गया ना। और वो कह रहे हैं जो हमारी पिटाई हुई है ना, उस पर किसी किस्म की बात नहीं हुई। और वो कह रहे हैं कि जनाब देखो इकॉनमी की तो बात हो रही है,
لیکن ہمارے جو مسائل ہیں نا ان پہ بات نہیں ہو رہی. اب ان کا خیال ہے بھائی ایران کی طاقت برقرار رہے گی تو کہتے ہیں ہم پہ اسی طرح کی تلوار لٹکتی رہے گی. تو کیا بھئی یہ آپ نے اسرائیل کے بارے میں بھی ایسے کوسچن کیے ہیں؟ یا کبھی جب آپ امریکہ بہادر کو اڈے دے رہے تھے اپنے ملک میں، اپنے ممالک میں، تب آپ نے ان سے بھی کوئی اس طرح کا کوئی کوسچن کیا ہے؟ کبھی بھی نہیں کیا. تو پھر آپ کو اس طرح کے کوسچن کہ ایران آپ پہ حملے میں کبھی بھی پہل نہیں کرے گا، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اگر پہل کرے گا میں اس کو کنڈیم کروں گا اسی دن، ٹھیک ہو گیا نا. لیکن سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ ایران آپ پہ حملے میں پہل کرے. اب بھی کیوں وہاں پہ حملے ہوئے ہیں؟ کیونکہ آپ نے اڈے دے رکھے ہیں. ان اڈوں پہ حملے ہوئے، ان اڈوں سے بھاگ کے جہاں جہاں گئے ہیں پھر ادھر حملے ہوئے ہیں. ابھی تو اب آپ اندازہ کیجئے کہ آپ کسی بھائی کے خلاف اڈا دیں اور اس کو الاؤ کریں ادھر سے فائرنگ کرو، یہ کتنا بڑا جرم ہے. خیر، اب آپ آ جائیں بی بی سی کی اس سٹوری پر. یار یہ سٹوری آپ دیکھ کے سن کے آپ حیران رہ جائیں گے، ٹھیک ہو گیا نا. بی بی سی کی یہ بزنس رپورٹر ہے بی بی سی کے نک مارش، اس کی یہ تحقیقاتی رپورٹ ہے. ذرا حوصلہ رکھ کے سنیے گا اس کو کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی دوسری صدارت کے دوران بار بار یہ دیکھا گیا ہے کہ تاجر ٹرمپ کے کسی بھی بڑے اعلان سے چند منٹ بلکہ بعض اوقات تقریباً 1 گھنٹہ پہلے کروڑوں ڈالر کی شرطیں مالیاتی منڈیوں میں لگا دیتے ہیں. ٹھیک ہو گیا نا. بی بی سی نے متعدد مارکیٹوں کا ڈیٹا جانچا اور ٹرمپ کے ان اہم بیانات سے ملایا جنہوں نے منڈیوں کو بڑے پیمانے پر متاثر کیا، اور اس تجزیے سے ایک مسلسل اور انتہائی مشکوک پیٹرن سامنے آیا. پہلی مثال 9 مارچ 2026 کی ہے، جب ایران جنگ کو شروع ہوئے صرف 9 دن ہوئے تھے. ٹرمپ نے 9 یا 10 11 ٹرمپ نے فون پر سی بی ایس نیوز کو بتایا کہ یہ تنازع تقریباً ختم ہو چکا ہے. اس اعلان سے 47 منٹ پہلے یعنی شام 6:29 پر تیل کی قیمتوں میں گراوٹ پر بڑی شرطیں لگ چکی تھیں، جبکہ ٹرمپ کا بیان 7:16 پہ آیا اور عوام تک پہنچا، اور 7:17 تک تیل کی عالمی قیمتیں 25% گر گئیں اور ان شرطیں لگانے والوں نے لاکھوں ڈالر کمائے. دوسری مثال 23 مارچ 2026 کی ہے، جب ٹرمپ نے ایران کے ساتھ انتہائی مثبت بات چیت کا اعلان ٹروتھ سوشل پر کیا. اس پوسٹ سے 14 منٹ پہلے یعنی صبح 10:48 پر تیل کی گراوٹ پر غیر معمولی شرطیں لگائی جا چکی تھیں، اور ٹرمپ کی پوسٹ کے 1 منٹ بعد تیل 11% گر گیا. تیسری مثال 9 اپریل 2025 کی ہے، جسے لبریشن ڈے کہا گیا، جب ٹرمپ نے تقریباً ہر ملک پر ٹیرف لگانے کا اعلان کیا، جس سے مارکیٹس 7 دن مسلسل گرتی رہیں. پھر ٹرمپ نے چین کے علاوہ سب ممالک کے لیے 90 دن کا وقفے کا اعلان کیا، تو شام 6 بجے ہی شرطیں لگنا شروع ہو گئیں. اعلان 6:18 پر ہوا اور 6:19 پر ایس اینڈ پی 500 انڈیکس 9.5% اوپر چلا گیا، جو دوسری عالمی جنگ کے بعد ایک دن کا سب سے بڑا اضافہ تھا، اور کچھ تاجروں نے 20 لاکھ ڈالر لگا کر تقریباً 2 کروڑ ڈالر کما لیے. چوتھی مثال ٹھیک ہو گیا نا، برڈمسن مکس نامی اکاؤنٹ کی ہے، جو دسمبر 2025 میں پولی مارکیٹ پر بنایا گیا. اس نے جنوری 2026 کے آخر تک وینزویلا کے صدر مادورو کے اقتدار سے ہٹنے پر $32,500 کی شرط لگائی. جب امریکی اسپیشل فورسز نے مادورو کو گرفتار کر لیا تو اس اکاؤنٹ نے $4,36,000 جیتے، پھر فوری طور پر اپنا نام بدل لیا اور مزید کوئی شرط نہیں لگائی. پانچویں مثال فروری 2026 کی ہے، جب 6 نئے اکاؤنٹس پولی مارکیٹ پر بنے اور سب نے 28 فروری تک ایران پر امریکی حملے کی پیش گوئی کی. جب ٹرمپ نے اسی دن حملوں کی تصدیق کی تو ان 6 اکاؤنٹس نے مجموعی طور پر $12 لاکھ جیتے، اور انہی میں سے ایک اکاؤنٹ نے بعد میں 7 اپریل کو امریکہ ایران جنگ بندی پر بھی درست شرط لگا کر
$1,63,000 मजीद कमाए। उसी दिन जंग बंदी का ऐलान हुआ। डेमोक्रेट सेनेटर्स ने, अब ये है, डेमोक्रेट सेनेटर्स ने SEC को खत लिखा कि तहकीकात का मुतालबा किया, मगर SEC और वाइट हाउस दोनों ने तबसरे से इनकार कर दिया। माहिर कानून प्रोफेसर पॉल ओडियन का कहना है कि अगरचे ये तजारती अदाद शुमार वाज़े तौर पर जाहिर करते हैं कि किसी को ट्रंप के ऐलानात की पेशगी इतला थी, लेकिन इनसाइडर ट्रेडिंग साबित करना इंतहाई मुश्किल है, क्योंकि हुकाम को पहले मालूमात के असल जरिए की शिनाख्त करनी होगी और अब तक कोई मुकदमा नहीं चलाया गया। अब समझ आ गई आपको ये इनसाइडर ट्रेडिंग क्या होती है, कि अंदर का बंदा अभी पब्लिक में बात ना आए और बाहर बता दे किसी को। तो जाहिर है फिर ये जो इबलीस है ये उन ताजरों से पैसे ले रहा है, करोड़ों डॉलर कमा रहे हैं, और इनकी आपस में एक मतलब वो क्या कहते हैं, वो गोटी एक ही है और ये पैसे कमा रहा है। उनको बता देता है ये होने वाला है, वो शर्तें लगा देते हैं, अब जंग रुकने वाली है, अब लगने वाली है, अब फलां होने वाला है। ये तो चंद मिसालें दी हैं ना BBC ने ना, और इसको भी मैंने आपको मुख्तसर करके बताया है। तो ये जंग लगने वाली है, इनसाइडर ट्रेडिंग यही होती है, ये बहुत सारी जगहों पे होती है। इधर भी हमारे कुछ लोगों ने मुझे बताया कि भाई इधर भी जहाँ पर ये होता है ना सूरत हाल, हमारा जो पेट्रोल चढ़ रहा है, ये मुख्तलिफ पेट्रोल पंप्स वाले, कंपनियों वाले मुख्तलिफ वो हुकूमत के साथ रब्ते में होते हैं, उनको पता नहीं वो चढ़ रहा, उन्होंने पेट्रोल पहले मंगवा लेना है, 1 दिन 2 दिन, जब चढ़ रहा है तो ठीक हो गया, वो उन्होंने मंगवा लेना है। जब मंगवा लेना है जितना अपने पास रख सकते हैं, फिर करोड़ों कमाते हैं उससे, और आगे इधर उधर हिस्सा भी देते हैं उनको मुबैना तौर पे जो उनको बताते हैं। और उनको जब पता चलता है कि पेट्रोल गिर रहा है तो फिर वो उसको वो शार्ट कर देते हैं। वो फिर आपको पता है वो उसमें वो जब गिर रहा है 1 लीटर भी और नहीं मंगवाते। अब ये मुसीबत होती है, ठीक हो गया ना। अब मसला ये है कि इनसाइडर ट्रेडिंग का करने का और कारोबार, और ये 2 नंबरी है। ये 2 नंबरी की खातिर आप हज़ारों इंसानों को लुक़्म अजल बना दें, आप पूरी दुनिया की मईशत का सत्यानाश कर दें, और ख़ुद आप अरबों, ये BBC और ये कह रहे हैं अरबों खरबों कमाए गए हैं इससे, और भी इंटरनेशनल मीडिया कह रहा है कि इससे अरबों खरबों कमाए गए हैं, और ये इबलीस अरबों खरबों कमा रहा है और ताजरों के साथ इसका एका है, और ये सब कुछ वहाँ पर इनसाइडर ट्रेडिंग, और ये इनसाइडर ट्रेडिंग जुर्म है, इंटरनेशनल लॉ में भी जुर्म है, ये किसी भी कंट्री के नेशनल लॉ में भी जुर्म है, क्योंकि ये बंदा तो इस तरह का है ना। अब मैं आपको बड़ी मजे की एक बात बताऊं, ये वाशिंगटन पोस्ट का फैक्ट चेकर है, आप चेक कर लें इसको, गूगल करके इसको किसी भी तरीके से चेक कर लें। वाशिंगटन पोस्ट का फैक्ट चेकर है वाशिंगटन पोस्ट। ये खबर पुरानी है लेकिन खबर बड़ी मजे की है। उसके मुताबिक ट्रंप ने जो पहला दौरे सदारत था ना 2017 से 2021, इस दौरान 4 सालों में उसने 30,573 झूठ बोले, ठीक हो गया ना। रोजाना 21 झूठ बनते हैं, और इस दूसरे दौरे सदारत में तो फिर झूठ बोलने की स्पीड बहुत ज्यादा है। वो तो लोग कह रहे हैं पता नहीं 30,000 एक महीने में बोल रहा है। अब मुझे ये बताएं कि जिसने 4 सालों में 30, मैं नहीं कह रहा, ये वाशिंगटन पोस्ट का फैक्ट चेकर है। फैक्ट चेकर ने ये कहा है, आप इसको चेक कर सकते हैं, कि ट्रंप ने उन 4 सालों के दौरान 30,573 झूठ बोले हैं, और वो 21 झूठ रोजाना बनते हैं। अब तो कोई वैसे ही कोई वाशिंगटन पोस्ट या इंटरनेशनल न्यूज़ ने तो नहीं, लेकिन वैसे सोशल मीडिया पे आया हुआ है कि दूसरे दौरे सदारत में अब तक ये 55,000 झूठ बोल चुका है। मतलब इस तरह का बंदा है जो अजाब बन के ऐसी कुर्सी पे आया है कि जिसने पूरी दुनिया को तबाह बर्बाद करने की कसम खाई है। अब लोग कह रहे हैं अमेरिका के अंदर भी कि ये ज़हनी तौर पे अपना वो खो चुका है तवाज़ुन, और अब वो कह रहे हैं कि हमने किस बंदे को इलेक्ट कर लिया है। लेकिन अब मसला ये है कि उसने तो तबाही मचानी है ना। उसको पता है कि मैं अमेरिका के आइन के मुताबिक तीसरी दफ़ा तो हो नहीं सकता इलेक्ट, 2 दफ़ा ही बस हो, और फिर उसके 2.5 साल अभी रहते हैं,
اور 2.5 سال کسی کو، میں آپ کو بتاؤں کہ ایک وہ بادشاہ تھا، ظالم تھا، میں کوئی ہسٹری میں پڑھ رہا تھا، اس ظالم نے کسی عالم سے پوچھا اور کہ مجھے سب سے اچھا عمل کون سا ہے، مجھے کیا کرنا چاہیے؟ تو اس ظالم کو اس عالم نے بتایا کہ تیرے لیے سب سے اچھا عمل یہ ہے کہ تو سوتا رہے، جتنا زیادہ تو سو سکتا ہے نا تو سوتا رہے، کیونکہ جب تو سو رہا ہوگا تو مخلوق خدا پر ظلم نہیں کرے گا، لیکن جب تو جاگ رہا ہوگا تو چونکہ تیری فطرت میں، تیری طینت میں ظلم ہے، اس لیے تو ظلم کرتا رہے گا۔ ایسے ابلیس کے لیے کوئی ایسا ہی علاج ہونا چاہیے کہ جس نے پوری دنیا کو تباہ برباد کر کے رکھ دیا، اس کی معیشت کو سب کچھ بند، ایسے پوری دنیا چینج ہو گئی ہے اس جنگ کے بعد، اور ان کی اپنی انٹیلیجنس کہہ رہی ہے یار ہمارے لیے نہ تو ایران فوری خطرہ تھا، نہ کو حملہ کرنے لگا تھا، نہ کو وہ کسی اور پہ حملہ، اسرائیل پہ حملہ کرنے لگا تھا، نہ وہ اس کا پروگرام تھا نیوکلیئر بم بنانے کا، نہ اس کا پروگرام تھا کوئی انٹر کانٹیننٹل بیلسٹک مسلز ہم پہ پھینکنے کا یا بنانے کا۔ ہم نے تو ویسے ہی ان پہ چڑھائی کر دی ہے، امریکہ نے تو ویسے ہی کر دی، اور اب سارے لوگ کہہ رہے ہیں، خود ان کے وہ بل کلنٹن نے کہا، اس کے ساتھ ہی وہ کاملا ہیرس نے کہا کہ یہ تو اسرائیل نے دھکیلا ہے ہمیں اس جنگ میں، یہ ہماری جنگ تو ہے ہی نہیں، یہ تو اسرائیل نے ہمیں، نیتن یاہو نے دھکیلا ہے۔ اب وہ اس چیز کو مان رہے ہیں، اور پھر اس ساری صورتحال کو دیکھ کر اب وہ ناکہ بندی بھی کر رہا ہے، اور اب وہ کہتا ہے ہمارا ان کے ساتھ بہت اچھا معاہدہ ہونے والا ہے، لیکن اگر انہوں نے نہ کیا تو میں ان کو تباہ برباد کر دوں گا۔ بھائی یہ کوئی بات ہوئی؟ تباہ برباد انہوں نے تمہیں کیا ہے، تباہ برباد انہوں نے، اب حالت یہ ہے کہ جب یہ ان کے وہ طیارے گرے نا ایران میں، اور پھر اس کو بچانے کے لیے پائلٹس کو لینے کے لیے آئے تو 6 اور گر گئے، ہیلی کاپٹر بھی گر گئے، تو یہ بڑا بہت ہی بیچارہ ایسے ہی ٹیمپر لوز کر گیا، اور پھر اس کو نا وہ کہتے ہیں سچویشن روم سے باہر بٹھایا گیا، وہ اب تو پوری اس کی ڈیٹیل آئی ہے نا، انٹرنیشنل میڈیا کہہ رہا ہے بھائی اس کو سچویشن روم سے جرنیلوں نے باہر بٹھایا، بھائی یہ کوئی نہ کوئی پٹھی مار دے گا ادھر، یہ کوئی نہ کوئی ایسے ہی یہ پاگل قسم کا بندہ ہے، اگر اس کو سچویشن روم کے اندر بٹھایا تو یہ ہمیں کام بھی نہیں کرنے دے گا، ہماری سارا ستیہ ناش کر دے گا۔ یہ ایسا عذاب آیا ہے امریکہ پہ اور پوری دنیا پر، اب ایسے عذاب کو تو ہم کچھ کہہ نہ سکیں، اور ایران کہتا اب ساری شرطیں ہم سے منوانا چاہتے ہیں، وہ باتیں جو وہ جنگ میں ہم سے ہار چکا ہے تو ٹیبل پر ہم مذاکرات کر سکتے ہیں، سرنڈر تو نہیں کر سکتے۔ ابھی تک انہوں نے آنے سے انکار کر دیا، اب دیکھیں ہوتا کیا ہے، کل آتے ہیں، پرسوں آتے ہیں، کیا ہوتا ہے یہ فردر، کیونکہ یہاں پر ایک 5-5 منٹ کے بعد سچویشن چینج ہو رہی ہے، لیکن آپ کو انشاءاللہ بتاتے رہیں گے۔ امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، آپ کا بہت بہت شکریہ۔